अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम खबरों और तज्जियों के साथ मैं हूं आज 7 बजे में आसमा इकबाल। नाज़रीन, सियासत को खिदमत का दूसरा नाम कहा जाता है, लेकिन उस सियासत को क्या नाम दिया जाए जो बराह रास्त आवाम की खिदमत में रोड़े अटकाती है। दुनिया भर में शहरियों की ज़िंदगियाँ आसान बनाने का हदफ और इख्तियार शहरी हुकूमतों या इदारों के पास होता है। शहरियों के फेफड़ों तक पहुँचने वाली साफ़ हवा से लेकर शफाफ पानी के घूंट तक की जिम्मेदारी उसी शहरी हुकूमत के ज़िम्मे होती है। दुनिया भर में पार्लिमान के अरकान की सारी तवज्जो कानून साजी पर होती है। उन्हें अपने हलकों में सड़कें बनाने से गरज होती है, नहीं गलियां पक्के कराने से मतलब। लेकिन हमारे यहाँ उल्टी गंगा बहती है। अरकान पार्लियामेंट को कानून साजी में भी हिस्सा लेना होता है और अपने अपने हलकों की गलियां नालियां भी पक्की करानी होती हैं। आने वाले बजट में भी नाज़रीन अरकान कौमी असम्बली को तरक्याती स्कीमों के लिए माली मुश्किलात के बावजूद 50 अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं। इस तमहीद के साथ असल मुद्दा इलेक्शन कमीशन की पंजाब को वो वार्निंग है कि अगर उसने अब बल्दियाती इलेक्शन के लिए बर वक्त कानून साजी न की तो इलेक्शन कमीशन अज खुद फैसला करेगा। इस हवाले से इलेक्शन कमीशन में होने वाली समाअत पर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने बताया कि पंजाब में बल्दियाती हुकूमतों की कानूनी मुद्दत 31 दिसंबर 2021 को मुकम्मल हो चुकी है, जिसके बाद से अब तक सूबाई हुकूमत ने इंतखाबात कराने के बजाय सिर्फ बल्दियाती कवानीन में तरमीम करके ताकि इंतखाबात न करवाने पड़े। ये तरमीम ज़ाहिर की इसीलिए की गई थी, लेकिन 2019 से अब तक पंजाब में बल्दियाती कवानीन में 5 मरतबा तरमीम हो जाने के बावजूद और छठी कानून साजी का मुजव्वज़ा मुसवदा भी हम देख रहे हैं कि ज़ेर गौर है। ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ ऐसे हैं कि पंजाब में आखिरी बल्दियाती इंतखाबात जो है नाज़रीन वो 2015 में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर हुए थे, जिसमें हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून अक्सरियत से जीती थी, लेकिन बाद में पीटीआई की सूबाई हुकूमत में बल्दियाती इदारे तोड़कर एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर कर दिए गए थे। सवाल यही है कि कहने को तो इलेक्शन कमीशन ने वार्निंग दे दी है, लेकिन क्या वो इस पर अमल भी करवा सकेगा? और अहम बात यह भी है नाज़रीन कि आखिर जमहूरियत का राग अलापने वाली सियासी जमातें हुकूमतों में आकर बल्दियाती इंतखाबात से भागती क्यों हैं? आज के पैनल में इन्हीं सवालात से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार अली फुरकान साहब इस वक्त स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं। काशिफ रफ़ीक साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हैं और सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आज़म मलिक साहब और शराज हसनात साहब वीडियो कॉल पर, वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। तमाम लोगों को खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ अली फुरकान साहब मैं आपसे करूँगी। अली साहब, ये इलेक्शन कमीशन ने बरहमी का भी इजहार कर दिया, पंजाब हुकूमत को वार्निंग भी दे दी। आपको लगता है कि बरहमी ये वार्निंग मिलकर कोई काम दिखा सकेंगे, कुछ होगा बल्दियाती इंतखाबात को लेकर? जी, इलेक्शन कमीशन की साख के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं, न सिर्फ उनके माजी के कंडक्ट को लेके, जनरल इंतखाबात को लेके, बल्कि अगर आपको याद हो कि इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी इसी किस्म के अहकामात जो है वो इलेक्शन कमीशन दे चुका था। ये सिर्फ पंजाब का मामला नहीं है। इस्लामाबाद में न सिर्फ शेड्यूल जारी कर दिया गया था इलेक्शन कमीशन की जानब से, बल्कि इंतखाबी अमला और वो तमाम चीज़ें जो हैं वो भी, उसकी तैयारी का अमल भी मुकम्मल हो चुका था कि वफाकी हुकूमत ने उसमें जो यूनियन कौंसिल की तादाद है उसको बढ़ा दिया। पहले वो 50 थी, 50 से 100 की गई, 100 से फिर 150 कर दी गई। तो इलेक्शन कमीशन को जो है मजबूरन अपनी जो वो इंतखाबात का अमल था उसको इल्तवा में डालना पड़ा और अभी तक वो इल्तवा में है। तो इसको देखते हुए मुझे लगता नहीं है कि बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकेगी इलेक्शन कमीशन की ये तंबीह, ये धमकी या ये जो उनकी सरजनश है। अगर शुरू ने कहा है कि वो वज़ीर आज़म को भी बुला सकते हैं, वो वज़ीर आला पंजाब को भी बुला सकते हैं, लेकिन आप देखिए कि मुस्लिम लीग नून का ये एक तरह से तर्ज़ अमल ये रहा है, उनका ये सियासी एक हिकमत अमली रही है कि वो उन्होंने इंतखाबात जो आपने बताया 2015 में जो इंतखाबात हुए थे उनके दौर में वो भी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पे हुए थे और 5 दफ़ा ये कानून साजी कर चुके हैं। अभी जो नया लोकल बॉडी एक्ट है उसका मसवदा मैंने देखा है, गुज़श्ता दिनों एक सेमिनार उसके ऊपर मुनक्कद हुआ था, मैंने उसको देख रखा है। मुमकिन है कि हुकूमत वो मसवदा जो है वो मंजूर कर ले, वो कानून साजी बना ले। बुनियादी जो हर्डल है वो आसमा ये है कि गुज़श्ता दौरे हुकूमत में जो उस्मान बुज़दार की हुकूमत थी उन्होंने एक कानून साजी पास की थी कि पंजाब के बल्दियाती इंतखाबात बायोमेट्रिक के ज़रिए होंगे। इसको इलेक्शन कमीशन ने एतराज़ किया था और कहा था कि इसको वापस लिया जाए। वो कानून अभी तक वापस नहीं हुआ है, जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन बहुत दफ़ा सूबाई हुकूमत को कह चुकी है और अभी मुमकिन है कि वो हो जाए, लेकिन इंतखाबात होते हुए जो है वो अभी मुश्किल दिखाई देते हैं, चूँकि ये एक मुस्लिम लीग नून का एक मिजाज है कि वो इक़्तिदार में तमाम तर इख्तियारात और ताकत अपने पास रखना चाहते हैं। यही शहबाज शरीफ करते थे पंजाब में और मरीम नवाज़ का भी जो तर्ज़ हुक्मरानी है वो इसी तरह के, वो इख्तियारात की तकसीम जो है वो नहीं चाहते
اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہمارے قومی اسمبلی کے یا صوبائی اسمبلی کے اراکین اسمبلی ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ وہ بھی بلدیاتی انتخابات، بلدیاتی معاملات جو مسائل ہیں اس میں اپنے آپ کو زیادہ جو ہے وہ ملوث رکھنا چاہتے ہیں، اس میں زیادہ انوالو رہنا چاہتے ہیں، نہ کہ قانون سازی کی طرف ان کی توجہ ہو. تو یہ ایک جو ہے وہ مسئلہ ضرور ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ میں اعظم ملک صاحب آپ کی طرف آؤں گی. کیوں یہ لوگ ایسی چیزوں میں انوالو رہنا چاہتے ہیں جس میں ان کو انوالو نہیں ہونا چاہیے ہے؟ جس طرح سے میں نے اپنے انٹرو میں بھی ناظرین کے سامنے یہ چیزیں رکھی ہیں کہ دنیا بھر میں گلیاں پکے کرانا، سڑکیں بنوانا، اس طرح کے جو کام ہیں، کس گلی میں پانی کا کیا نظام ہوگا، یہ تو ان لوگوں کے پاس نہیں ہوتا ہے نا. ان کا کام تو قانون سازی ہے. تو پھر وجہ کیا ہے؟ اور خاص طور پر جب سے ہم دیکھ رہے ہیں 2015 کے بعد سے ایڈمنسٹریٹر سے کام چلایا جا رہا ہے. ایشو کہاں پہ ہے اعظم؟ کیوں مریم نواز صاحبہ کا جیسے ابھی علی فرقان صاحب نے ذکر فرمایا، کیوں الیکشن کے انعقاد میں سنجیدہ دکھائی نہیں دے رہی ہیں ہمیں؟ دیکھیں اسما، آئین کا آرٹیکل 140A اس چیز کی طرف واضح اشارہ کرتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ جو بلدیاتی انتخابات ہیں وہ کروائے جائیں. اور اس کے اوپر اگر آپ اس آرٹیکل کو پڑھیں تو وہ آپ بالکل اس کے اوپر واضح ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہمیں کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں رہتی، کیونکہ جب آئین ایک چیز کو پرولیج دے رہا ہے اور آئین ایک چیز کے اوپر بات کر رہا ہے تو یہ تو ہونا چاہیے. یہ تو ہوگی ایک بات کہ جی بلدیاتی الیکشن ہونے چاہیے، اور یہ کیوں نہیں ہوتے؟ دیکھیے حکومتوں کا جو آمرانہ رویہ ہے وہ اس کے اندر آڑے آتا ہے. آمرانہ رویہ کہ کسی بھی طریقے سے جی بالکل. جیسے کاشف صاحب اکثر کہتے ہوتے ہیں نا کہ یہ لمیٹڈ کارپوریشنز، یہ کمپنیز ہیں چھوٹی چھوٹی، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے، میں آپ کو بتاؤں وہ PMLN ہے، وہ PTI ہے، وہ پیپلز پارٹی ہے، کوئی بھی نہیں چاہتا کہ لوکل لیول کے اوپر جو لیڈرشپ ہے وہ سامنے آئے اور ان کے جو کام ہیں وہ لوکل سطح پر چلے جائیں اور وہ پارلیمنٹ کے اندر صرف قانون سازی کرتے رہے. پھر تو کچھ بھی نہیں ہوگا. پنجاب کے اندر جو ایم پیز ہیں وہ کبھی بھی نہیں چاہتے، اور اگر کبھی یہ چاہیں بھی تو اتنے لمیٹڈ. آپ کو یاد ہوگا PMLN کے دور میں کرنل مبشر صاحب تھے، یہ لاہور کے ایڈمنسٹریٹر بنے، زیرو اختیارات تھے ان کے پاس، زیرو اختیارات. ان کے کہنے کے اوپر کسی نے ٹاؤن ہال کے دروازے نہیں تھے کھولے. اچھا، اس کے اوپر جو سیاسی عدم دلچسپی ہے وہ بھی اس کی بہت بڑی ایک وجہ ہے. پھر بیوروکریسی کی طرف سے جو مزاحمت ہے، وہ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی اختیارات جو ہیں وہ کسی بھی طرح سے لوکل سطح پر جائیں. اس لیے وہ گورنمنٹس کو یہ کہتے ہیں کہ آپ ایڈمنسٹریٹرز تو بنا دیں لیکن لوکل سطح کے اوپر ان کو امپاور نہ کریں. دنیا بھر کے اندر آسما، بلکہ پاکستان کا المیہ یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں اس سے پہلے بھی ہم اس کے اوپر ڈسکس کر چکے ہیں، کہ جب تک آپ لوکل سطح کے اوپر بلدیاتی انتخابات کرا کے لوکل لیڈرشپ کو امپاور نہیں کریں گے. بلوچستان کا بھی یہی مسئلہ ہے. آپ جب تک وہاں کی مقامی لیڈرشپ کو لا کر سامنے نہیں لائیں گے اور لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے وہ بات نہیں کریں گے، تب تک آپ ان چیزوں کو حل نہیں کر پائیں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اب بھی جو ہے الیکشن کمیشن کا جو یہ کہنا ہے یہ کاغذی کا رسمی کارروائی ہوگی، سیکیورٹی کا بہانہ بنا دیا جائے گا، کوئی اور چیزیں سامنے آ جائیں گی، اور جو بلدیاتی جو الیکشنز ہیں میرا خیال ہے وہ مجھے تو ہوتے نظر نہیں آ رہے. ٹھیک ہو گیا. میں شراز صاحب سر آپ کی طرف آنا چاہوں گی. شراز صاحب، عام انتخابات نہیں ہو رہے ہوں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ ایکشن لیتی ہے، تاریخ بھی دیتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس پر عمل ہو نہ ہو، لیکن کیا وجہ ہے شراز صاحب کہ بلدیاتی انتخابات پر عدلیہ کا بھی اتنا اصرار ہمیں دکھائی نہیں دیتا ہے؟ حالانکہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے سر، اور قوانین دستور کی خلاف ورزی کا معاملہ بھی ہے. تو پھر عدالتیں کیوں خاموش ہیں اس پر؟ بہت شکریہ آسمہ صاحبہ. میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن کا مسلم لیگ نون کی طرف کمپیریٹیولی پنجاب میں ایک بہت لینیئنٹ ایٹیٹیوڈ ہے، اور اس لینیئنٹ ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے مسلم لیگ نون بار بار کوئی نہ کوئی آئینی اور تخیری قانونی حربے استعمال کر کے اس کو پرلونگ کرتی رہی ہے. جس طرح اس سماعت میں باقاعدہ طور پہ یہ بتایا گیا کہ 5 مسودے تیار ہو چکے ہیں اور 6واں مسودہ پڑا ہوا ہے، اور وہ 6واں مسودہ بھی جو کمیٹی کے پاس پڑا ہوا ہے، کمیٹی نے 2 ماہ کے اندر اندر اس میں فیصلہ کرنا تھا، مگر اس کو 3 ماہ سے اوپر کا وقت گزر چکا ہے، اور ابھی تک وہ نیا جو باقاعدہ طور پہ اپرووڈ ہو کے آ چکا ہے اس کی کمیٹی اپروول نہیں دے رہی. تو یہ ایک گلنگ ٹیکٹس ہے. بار بار الیکشن کمیشن، یہ پہلی ہیئرنگ نہیں ہے جو الیکشن کمیشن نے کی ہے، اور اگر آپ اس کی پرانی ہیئرنگز اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو یہی نظر آئے گا کہ الیکشن کمیشن بار بار آخری وارننگ لیٹر ایشو کرتا ہے، اور اس کے بعد ہر لیٹر کے بعد ایک سٹیٹمنٹس آتی ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں. تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ الیکشن کمیشن کہیں نہ کہیں لینینسی دکھا رہا ہے. کیوں باقی صوبوں میں الیکشن اگر پنجاب میں نہیں ہو سکے تو الیکشن کمیشن جو اس کا رسپانسبل ہے. نمبر 1. نمبر 2 کہ جو حلقہ بندیاں ہیں وہ 3 دفعہ ہو چکی ہیں، اور 4تھی دفعہ بھی پنجاب نے اس پہ سٹے لیا ہوا ہے. پنجاب کی ریکویسٹ پہ حلقہ بندیاں پینڈنگ ہوئی ہیں. اب جو حلقہ بندیاں ہیں، جب تک حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی تب تک بلدیاتی الیکشن نہیں ہو سکتے. اور حلقہ بندیاں کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ پنجاب میں نئے ضلع بنا دیے گئے ہیں. وزیر آباد کو ضلع بنا دیا گیا ہے، مری کو ضلع بنا دیا گیا ہے، ایک اور جگہ صدرن پنجاب میں ضلع بنا دیا گیا ہے. تو جب وہ ضلع بنے ہیں تو ان کی نئی حلقہ بندیاں ہوں گی، نئی کانسٹیٹوئنسیز بنیں گی، اور یہ وہ ایک قانونی پیچیدگی ہے کہ اگر مسودہ پاس بھی ہو جاتا ہے
تو الیکشن کمیشن کو وہ ہلکا بندی کرنی ہے. لاسٹلی ڈیجیٹل مردم شماری ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئی وہ پینڈنگ ہے, اس کے ریزلٹس اور باقی چیزیں ابھی پوری طرح نہیں آئے ہوئے. تو یہ ملٹیپل فلاز الیکشن کمیشن بیس کرتا ہے, گورنمنٹ کی ان کنائمنٹس کے ساتھ الیکشن کمیشن اس کو پرلونگ کر رہا ہے, اور باقی سارے دوستوں نے اس پہ آلریڈی ساری چیزیں ایکسپلین کر دی کہ امپاور کرنا ہے, مگر کیا امپاور کرنے کے بعد وہ اس لوکل باڈیز کو وہ رسپانسبلٹی وہ اتھارٹیز دیتے ہیں. انفارچونیٹلی سوائے مشرف ہرا کے آج تک جتنی بھی لوکل باڈیز میں نے دیکھی ہیں سب کے پاس کوئی اختیار نہیں, صرف نام کی رہے. تو اگر چلیں یہ چیز ہو بھی جائے تو پھر اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے, ظاہر جب کسی کے پاس اختیار ہی نہیں ہے تو پھر اس کو بنانے کا کرنے کا فائدہ کیا. لیکن ایک الیکشن کمیشن نے کاشف صاحب یہ کہہ دیا کہ اگر تاخیر ہوتی ہے آپ کی دفعہ تو پھر وہ خود کوئی نہ کوئی ایکشن لیں گے اور اس چیز کو بالکل میک شور کریں گے کہ انتخابات ہو رہے ہوں اور عوامی سطح پر یہ جو اختیارات ہیں یہ منتقل ہو رہے ہوں. لیکن آپ ہمیں سر یہ بتائیے گا کہ پنجاب میں تو مریم نواز صاحبہ کا مکمل ہولڈ ہے اور وہ کوشش بھی کرتی ہیں, بڑی محنت بھی کرتی ہیں کہ عوام کے مسائل حل ہوں, تو پھر بلدیاتی الیکشن کرانے میں ہچکچاہٹ ان کی طرف سے ہمیں کیوں دکھائی دیتی ہے؟ اور آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کے اتنے واضح بیان کے بعد ابھی ہچکچاہٹ کہیں ہٹتی ہوئی دکھائی دے گی؟ وہ خود آگے بڑھیں گی, کوئی سٹیپس لیں گی اس کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ پاکستان کی 78 سالہ تاریخ میں تقریباً 40 سال کے قریب جمہوری ادوار رہے. ان جمہوری ادوار میں ماسوائے 1 یا 2 دفعہ بلدیاتی انتخابات ہوئے, اس کے علاوہ بلدیاتی انتخابات ہوئے ہی نہیں. اور کیپٹل کے اندر تاریخ میں 1 ہی دفعہ بلدیاتی انتخاب ہوئے ہیں جب افتخار چودھری صاحب نے زور زبردستی بلدیاتی انتخابات کرائے, اس کے بعد نہیں ہوئے. بلدیاتی انتخابات سیاسی جماعتیں کروانے سے کترا اس لیے رہی ہیں, بالخصوص نون لیگ مرکز میں یعنی کہ اسلام آباد میں اور پنجاب میں, کہ بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں گلی محلے کے انتخابات. وہاں پہ بڑے لیول پہ پولیس کھڑی کر کے آروز کھڑے کر کے آپ رزلٹ تبدیل نہیں کر سکتے. وہاں پہ لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں, کونسلر کے لیول پہ, ناظم کے لیول پہ. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاپولیرٹی آپ میڈیا پہ تو بتا سکتے ہیں, سوشل میڈیا پہ تو بتا سکتے ہیں, ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے فیتے کاٹ سکتے ہیں, لیکن بلدیات کا الیکشن جیتنا کوئی آسان کام نہیں ہے. یہاں پہ پی ڈی ایم کے 2 سال لگا لیں, 1 سال شہباز شریف صاحب کی اب لگا لی, یہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کرانے کو تیار نہیں ہے. پنجاب تو پھر بہت بڑی ایک ٹیریٹری ہے. جہاں تک بات ہے الیکشن کمشنر صاحب کی, کون مر جائے نہ سادگی پہ ان کی کہ یہ کیا چیف منسٹر کو نوٹس کریں گے, بلائیں گے ان کو, بلائیں گے پرائم منسٹر کو, بلائیں گے انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب کو کہ آئیں جی آپ بتائیں اپنے اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں کروا رہے, آپ کیوں ان کی کانسٹیچوئنسیز ہر دفعہ چینج کرتے ہیں, جب کیوں کانسٹیچوئنسیز چینج کرتے ہیں, یو سیز چینج کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں نہیں ہلکا بندیاں کریں. محسن نقوی صاحب کو, مریم نواز صاحبہ کو, شہباز شریف صاحب کو کیا چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب کی اتنی کیپیسٹی ہے وہ بلا کے پوچھیں کہ آپ کیوں نہیں کرواتے؟ سو بلدیاتی انتخابات جمہوری ادوار میں نہیں ہوا کرتے کیونکہ ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر بلدیات مضبوط ہوگا تو پھر ان کے ڈیرے ویران ہوں گے جو ایم پی اور ایم این اے ہیں. اور یہ تمام سیاسی جماعتوں کا ایک ہی معاملہ ہے. کے پی کے میں بلدیاتی انتخابات عمران خان نے کروائے, لیکن وہاں کے جو آج نمائندگان ہیں, جو ان کا ماڈل عمران خان نے خود چوائس کیا, وہ آج رو رہے ہیں, وہاں پہ احتجاج کریں کہ ہمارے پاس اختیار نہیں, کیونکہ وہاں پہ بھی علی امین گنڈا پور صاحب ایک سیاستدان ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ میں ان کو اختیارات دے دوں گا تو میرے اختیارات ختم ہو جائیں گے. بلدیات جب تک پاکستان میں ان ایکچول پوزیشن میں نہیں رائج ہوگا بلدیاتی نظام, اس وقت تک دیر پا جمہوریت نہیں آئے گی. میں اسی لیے کہتا ہوں کہ یہ جمہوری لوگ نہیں ہیں, یہ کارپوریٹ کمپنیز ہیں, اور یہ کارپوریٹ کمپنیز ہمیشہ چاہتی ہیں کہ کم سے کم سٹیک ہولڈر ان کے سامنے کھڑے ہوں اور جی حضوری کرتی رہے. سو چیف الیکشن کمشنر صاحب ہمت کیجئے اور ہمیں بھی بتائیے کہ آپ نے مریم نواز صاحبہ کو بطور چیف ایگزیکٹو نوٹس جاری کر دیا کہ آپ نے کیوں کرائے, اور آپ نے محسن نقوی صاحب کو بھی نوٹس جاری کیا. میں پھر مانوں گا کہ یار واقعی الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے سپرٹ میں کام کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. کچھ ایکشنز بھی آپ کو لگتا ہے کہ لینے چاہیے, محض بیانات نہیں ہونے چاہیے. پروگرام میں ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جب ہم آپ سے ملیں گے تو کچھ رخ کریں گے کراچی شہر کا, جو مسلسل زلزلے کے جھٹکوں کی زد میں دکھائی دیتا ہے. کم شدت کے ان جھٹکوں سے کراچی کی 20 منزلہ عمارتیں تو محفوظ رہی ہیں, لیکن سندھ حکومت کی کارکردگی کا بیانیہ دھڑام سے زمیں بوس ہو گیا ہے. کیسے, آپ کو بتائیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. کراچی میں اپنی نوعیت کا عجیب واقعہ رونما ہوا کہ ملیر جیل میں زلزلے سے خوفزدہ قیدی بیرکیں توڑ کر باہر نکلے, سپاہیوں سے اسلحہ چھینا اور جیل کا پاٹک کھول کر باہر نکل گئے. میڈیا رپورٹس کہتی ہیں کہ فرار ہونے والے قیدیوں کی تعداد 200 سے زائد ہے, جن میں سے اب تک تقریباً 80 قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کیا جا چکا ہے. پہلے کہا جا رہا تھا کہ زلزلے سے دیوار گرنے کے بعد قیدی فرار ہوئے, لیکن سندھ کے وزیر داخلہ ہمیں یہ کہتے ہوئے دکھائی دیے ایک نیوز کانفرنس کے دوران کہ نہیں جناب,
ऐसा कुछ नहीं हुआ, कैदियों ने असलहा छीनकर जेल तोड़ी है। ये कैदी कौन थे, किन खतरनाक जराइम में मुलव्वस थे, उनकी सिक्योरिटी का फूल प्रूफ इंतजाम क्या था, इसका जिम्मेदार कौन होगा? इनके जवाब आने में अभी लगता है बहुत वक्त लगेगा। लेकिन मुहज़्ज़ब मुआशरों की अगर बात करें तो अगर वहाँ कुछ ऐसा हो तो इंक्वायरी से पहले ही वजीर साहब शर्मिंदगी के मारे सर झुकाकर इस्तीफा दे देते हैं। आज ही की खबर है कि मंगोलिया के वजीर आजम ने सोशल मीडिया पर अपने बेटे की महंगी तफरीगाहों में छुट्टियां मनाने की तस्वीर वायरल होने पर इस्तीफा दे दिया। कुछ अर्सा पहले जनूबी कोरिया में हमने देखा कि वहां बगावत की कोशिश हुई थी, जिस पर वहां के वजीर दिफा अपना इस्तीफा पेश करके पीछे हट गए थे। कहा तो जा रहा है कि सिंध हुकूमत इस पर इंक्वायरी कर रही है, लेकिन देखिए जिम्मेदार किससे ठहराया जाता है। अभी तक तो ये तलात आ रही है कि आईजी जेल खाना जात पर सारी जिम्मेदारी डाल दी गई है और उन्हें हटा दिया गया है। अली फुरकान साहब, ये वैसे क्या आपके पास क्या डिटेल्स हैं? ये इंसिडेंट है क्या? दीवार जलजले से गिर गई थी, इन कैदियों ने कोई पहले से प्लानिंग कर रखी थी, किस तरह से असला छीन लिया, या जलजले के खौफ से सिपाहियों से असला वैसे ही गिरा हुआ था जो उन्होंने उठाकर भाग गए? जी, एक बड़ा दिलचस्प वाकया है और इस किस्म के वाकयात को जो फिल्मों है, में नहीं होते अली ऐसे तो? यकीनी तौर पे ये वाकयात जो है वो जहाँ जिन मुल्कों में हुकूमती की अमलदारी होती है वहाँ पे बड़े सवालात होते हैं। आप देखिए कि ये वाकया जो है अगरचे कोई बहुत बड़ी खबर शायद हमारे यहाँ इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन ये आलमी मीडिया में इसको काफ़ी अहमियत दी गई और इसके ऊपर काफ़ी जो है वो खबरें जो है वो शाया हुई हैं जराइद में और अखबारात में। तो इससे आप अंदाज़ा नहीं, क्योंकि ये सवाल खड़ा करता है हुकूमती अमलदारी के ऊपर, आपकी रियासत की रिट के ऊपर, और जो आपने सवाल किया कि इसके ऊपर क्या होगा, तो मुझे याद आ रहा है कि एक DI खान में भी एक जेल जो है वो टूटी थी गुज़श्ता दौरे हुकूमत में, और कुछ 200 से ज़्यादा वहाँ से भी लोग फरार हुए थे और वो तो बड़े बदनाम और बड़े दहशतगर्द थे उस 200 अफराद में शामिल जो कि, तो आज तक उनकी इंक्वायरी कोई सामने नहीं आई है। आज तक ये तय नहीं हो सका कि उसमें किसकी कोताही थी, किसको सज़ा मिली। तो मुझे कोई ज़्यादा इम्कान तो नहीं लगता कि ये इसके ऊपर भी सवाई जो आपने बताया कि एक मुस्ताफ़ी हो गए हैं आईजी जेल खाना जात, तो इससे बढ़ के मुझे नहीं लगता कि कोई ज़्यादा जो है वो होगा। लेकिन सवालात अलबत्ता हुकूमती अमलदारी के ऊपर जो है वो यकीनन रहेगा। 2013 का सवाल जो है, जो DI खान की जेल है टूटने का, वो आज भी जो है वो मौजूद है और ये जो है ये भी अपनी जगह पे जो है वो कायम रहेगा। अच्छा, वैसे अली, आई एम रियली सॉरी, मूवीज़ की बात कर रहे थे ना कि बड़ा फिल्मी सा ये एक सीन दिखता है, तो फिल्मों में तो ये भी स्क्रिप्ट में होता है कि ये सारा कहीं ना कहीं प्लान किया जा रहा होता है कि ओके फाइन, इतने कैदी भाग जाएंगे, उसमें से इतने कुछ हमारे होंगे। मैं ये नहीं कह रही कि हम किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाएं, लेकिन फिर इसकी इंक्वायरी तो होनी चाहिए ना। 200 कैदी अली जी, अब भी जो है वो सारे कैदी नहीं भागे। हाँ। एक तो इसकी जेल की कैपेसिटी का 80 मसला था, वापस आ गए ना, चलें 120, लेकिन ये 6000 के करीब कैदी थे गालिबन, और उसकी जेल की जो कैपेसिटी है वो 2500 के करीब है। तो आप इसी से अंदाज़ा लगाएं कि जहाँ पे उसकी इस्तेदाद 2500 की है, वहाँ 6000 कैदी होंगे। जेल इस्लाहात पे भी बड़ी बात होती रही हमारे मुल्क में वैसे। तो ये सवालात हैं। अब इसके पीछे जो मुहर्रकात क्या हो सकते हैं, यकीनन इसके लिए हमें थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए। इससे पहले हम खुद से कुछ तज़िया या हम खुद से कुछ जजमेंट देने से पहले हमें थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना चाहिए कि क्या इसमें तहकीकात या ये ना अभी आपकी ये बात सुन के आईजी जेल खाना जात कहें कि ठीक है फिर मैं भी थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ। वैसे शराज साहब, आईजी जेल खाना जात की बात हो रही है तो कहा उन्होंने ये कि कैदियों के पते मौजूद हैं, उनके अहले खाना को चाहिए कि उन्हें वापस भेज दें। मेरा ख्याल है कि आईजी साहब को ये भी कहना चाहिए था कि अच्छे बच्चे ऐसा नहीं करते हैं, बुरी बात है, चलें शाबाश सब वापस आ जाएं, कुछ कहेंगे नहीं हम आपको नहीं लगता इस तरह का बयान उनको देना चाहिए था शराज साहब? मेरा ख्याल है कि आईजी जेल खाना जात, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि सस्पेंडेड आईजी जेल खाना जात को आपसे क्लासेस लेनी चाहिए तो ये गलत नहीं होगा, बिकॉज द वे यू आर एबल टू ट्रीट दोस prisoners, it's much better than the way the police is actually treating them. देखें, अनफॉर्चुनेटली हम जेलों में इस्लाहात की बात करते हैं, मगर बदकिस्मती ये है कि आप पंजाब, सिंध, KPK, बलूचिस्तान, कश्मीर, कोई कुछ भी उठा लें, जो अंग्रेज दौर का बनाया हुआ जेल कवानीन है आज भी वो इम्प्लीमेंट है, और वो बदकिस्मती से वो जेल कवानीन कैदियों को तोड़ने के लिए बनाए जाते थे, जिनमें बहुत बड़ी तादाद पॉलिटिकल कैदियों की होती थी, बहुत बड़ी तादाद उन रेबल की होती थी जो अंग्रेज से आज़ादी लेने के लिए बगावत का ऐलान करते थे, फिर उनको मुख्तलिफ सजाएं दी जाती थी। तो हमारी जेलों में बदकिस्मती के साथ आज भी वो कवानीन कहीं ना कहीं अमल दरा है, और जेल का जो सुप्रिटेंडेंट होता है वो उसका बादशाह होता है, और जो कहती हैं वो वहाँ पे उस सल्तनत की राया में तस्वर किए जाते हैं जिनके साथ वो जो चाहे मर्जी सलूक करे। तो ये बड़े मल्टीपल फैक्टर्स हैं, नंबर 1। नंबर 2, हमारी बदकिस्मती ये है कि पूरे पाकिस्तान की आप जेलें उठा लें, तमाम जेलें ओवर क्राउडेड हैं। हर जेल में उसकी गुंजाइश से तकरीबन 150 से 200% ज्यादा कैदी वहाँ पे मौजूद हैं, और उसके मुकाबले जेल जात हैं
जेल खाना जात में रिफॉर्म्स ही नहीं है। बदकिस्मती के साथ जेल खाना जात को इंडिविजुअल एंटिटी बनाने की बजाय होम डिपार्टमेंट्स के अंदर दे दिया गया है। यानी अगर आईजी जेल खाना जात ग्रेड 21 का होता है और होम सेक्रेटरी ग्रेड 20 का है, तो ग्रेड 20 के अफसर के अंडर में ग्रेड 21 का अफसर जो सीनियरिटी में उसके अंदर है वो उसको जवाबदेह होता है। और ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि जेल रिफॉर्म्स के साथ साथ जेल का जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर कोई काम नहीं किया गया। तो वहां पे ये सारे लूप होल देखने में आते हैं। सिंध की जेलों के बारे में तो मशहूर है कि आपको शायद वेस्ट की जेलों में वो सर्विसेज ना मिलती हों जो सिंध की जेलों में आपको मिलती हैं, क्योंकि यहाँ पे पैसा पे एक तमाशा देकर साहब है। और ये हमने देखा। बाकी जो आईजी साहब की बात है और सस्पेंडेड आईजी की बात है, अकॉर्डिंग टू शर्जील मेमन, वो यही है कि वो तो ऐसे लॉलीपॉप बच्चों को दे रहे हैं कि आओ बेटा तुम्हें टॉफी दूं और तुम घर को वापस आ जाओगे। जो कैदी निकल गए हैं अभी उनकी डिटेल सामने नहीं आ सकी। वो क्लेम कर रहे हैं कि ज्यादातर मनशियात के कैदी थे, मगर क्या आप समझती हैं कराची की सड़कों पे जो रोज दिन दिहाड़े लोग लूटते हैं और लोग खुद से कैदी, लोग खुद से डाकुओं को पकड़ के पुलिस के हवाले करते हैं, अगर वो इन जेलों से बाहर निकल गए हैं तो एक बार फिर उस पर्टिकुलर शहर के अंदर क्या तबाही और खौफ मच रहा होगा। लोग इट्स लाइक अ फुलिश थिंग व्हिच आई एवर हर्ड। और मेरा ख्याल ये है कि इस पे बहुत सीरियस एक्टिविटीज और बहुत सीरियस स्टेप्स लेने की जरूरत है और जेल रिफॉर्म्स के ऊपर बात करने की जरूरत है। जेल रिफॉर्म्स के ऊपर बात करने की जरूरत है। आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात शराज साहब कही है कि ये कैसे कहा जा सकता है, ये चले अगर कहा भी जा सकता है तो ये माना कैसे जा सकता है कि सारे के सारे जो कैदी थे 200 के करीब, ये सारे मनशियात वाले केसेस में मुलव्वस थे। क्योंकि जैसे अभी अली फुरकान साहब भी फरमाए थे कि 2400 कैदियों की गुंजाइश है, 6000 से ज़्यादा कैदी वहाँ पर मौजूद हैं। कौन किस केस में है, कौन भागा है, किसका ताल्लुक कहाँ से है, और अब वो जाकर अगर वापस अपने गैंग से मिलता है तो वो शहर के लिए कितना खतरनाक हो सकता है, ये एक अलग टॉपिक है। लेकिन मैं आजम साहब आपकी तरफ आऊंगी। मलीर ज़ाहिर जेल की बात हो रही है, 2400 कैदियों की वहाँ पर गुंजाइश है, तकरीबन 6000 कैदी वहाँ पर मौजूद हैं और सिक्योरिटी के लिए आजम ये बात सामने आई है कि सिर्फ 200 एहलकार हैं। इतने खूबसूरत ज़बरदस्त इंतजामात हमारी जेलों के अंदर, हम जेल इस्लाहात की बात करते रहे। आजम साहब कहाँ गई जेल इस्लाहात, कौन है रुकावट, कौन नहीं होने देता जेल के अंदर चीज़ें बेहतर? देखिए आसमा, अभी शराज साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की है इसके ऊपर। मैं उनकी बातों को बड़ा एडमिट किया है कि उन्होंने तकरीबन सारी चीजें बता दी हैं। देखिए सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपने जब इस मलीर जेल, आपको पता है कि मरकजी जेल है और आपको ये भी पता है कि इसकी बिल्डिंग जो है वो खस्ता हाल हो चुकी है, काफी पुरानी है, तो इसके लिए आपने इंतजाम क्या किए? क्या इस बिल्डिंग के इर्द गिर्द आपने एक्स्ट्रा सिक्योरिटी तैनात की? और अगर आपने एक्स्ट्रा सिक्योरिटी तैनात की और जैसी फॉल्ट लाइन के ऊपर जल्जला आया और अगर दीवार जल्जले की वजह से टूटी है तो जो लोग भागे हैं तो आपकी सिक्योरिटी कहाँ पे थी? और अगर आपकी सिक्योरिटी नहीं थी तो ये आपके ऊपर एक सवालिया निशान है ना। आप बात करते हैं कि सिंध के अंदर आपने बड़ी रिफॉर्म्स की हैं, तो जेलों के अंदर कौन सी रिफॉर्म्स हैं, पहले तो हमें आप ये बता दें। दूसरा आप हमें ये बता दें कि वो सीसीटीवीज जो फुटेजेस हैं वो जो आपने हासिल की है वो सीसीटीवी फुटेजेस चल रही थी, अगर वो वीडियोस चल रही हैं तो आप वो भी कौम के सामने पेश कर दें कि जनाब ये जो जल्जला आया है इसकी वजह से दीवार टूटी है या कैदियों ने इटसेल्फ जल्जले की वजह से बाहर आकर ओवर क्राउडेड होकर उन्होंने एहलकारों के ऊपर हमला कर दिया और उनकी बंदूकें लेकर एविडेंस के तौर पे दिखा दें आवाम को। जी, बात ये है कि पूरे सिंध के अंदर जो है वो कानून नाम की कोई चीज नहीं है। अगर आपने जबरदस्ती लोगों ने, जैसे शराज ने कहा, आपने चंद लोगों को वो बेचारों के ऊपर आके लूटते हैं, डकैतियां करते हैं, उन्होंने पकड़ के उन्हें जेलों में बंद किया है और आपकी जेलों का ये आलम है कि एक छोटा सा जल्जला आया है जिसके ऊपर कहीं पे कोई आसमा, पूरे कराची में कहीं पे कोई नुकसान नहीं हुआ, यानी कि जेल के अंदर जल्जला आया। और आप ये देखें कैसा फिल्मी सीन है, ये ऐसे कोलंबियन मूवीज के अंदर, हॉलीवुड की मूवीज के अंदर ऐसे जो है ना वो चीजें हमें देखने को मिलती हैं, जो पाकिस्तान जैसे एक कॉन्स्टिट्यूशनल इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में हमें देखने को मिला है कि क्राइम जो जिन्होंने कमिट किया हुआ है जेलों के अंदर सजा। चले आजम, कहीं तो हम बैरूनी दुनिया से कम्पीट कर रहे हैं, कहीं तो हम उनके लेवल पे आए। हॉलीवुड के साथ देखें, अब हमारे वहाँ पे फिल्मों में होते हैं वाकयात, यहाँ हमारे पास हकीकत में हो रहे हैं। आजम जी हसमा, बिल्कुल। मैं तो जब आज आपका ये टॉपिक सामने आया था तो मैं तो तब से सर पकड़ के बैठा हुआ था कि इसके ऊपर हम बोलें क्या। मतलब कैदी जल्जला है वो बाहर आए, आप अंदाजा करें। और शर्जील मेमन साहब आके टीवी के ऊपर खिताब फरमा रहे हैं, जी आईजी जेल खाना जात को मुअत्तल कर दिया। ओ भाई, आप खुद मुअत्तल हो जाएं, आप शर्म कर लें, बस कर दें। आपने सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया है, डाकू राज है वहां पर, क्या करेंगे आप? कितना को पैसा आपने कमाना है भाई, बस करें, खुदा का खौफ करें। ये जो आपने अभी मेरे दूसरे सवाल के बाद आपने फरमाया ना आजम कि मैं सर पकड़ के बैठा था, मैं सोच रहा था मैं बोलूं क्या,
اس کے بعد جو جتنا کچھ آپ نے بول دیا ہے نا میرے خیال میں وہ بہت کافی ہے. میں کاشف صاحب کے پاس چلی جاتی ہوں. کاشف صاحب ڈاکو راج ہے بھائی وہاں پہ, وزیر داخلہ وہاں پہ کچھ کر نہیں رہے ہیں. شرجیل میمن کو خود استعفیٰ دینا چاہیے تھا, پریس کانفرنس میں آ کے کہنا چاہیے تھا کہ بھئی میں تو ریزائن کرنے آیا ہوں. اعظم صاحب تو یہ چاہ رہے ہیں سر. دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد سیکیورٹی کا معاملہ جو ہے وہ صوبے کا ہے. بالکل. پیپلز پارٹی مسلسل حکومت میں ہے, تقریباً کوئی چوتھا ٹینیور ان کا چل رہا ہے. اب اگر پیپلز پارٹی یہ کہے کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا جاتا یا ہم یہ مزید کام کر رہے ہیں ہمیں کرنا چاہیے, میں سمجھتا ہوں شرجیل میمن صاحب کیوں استعفیٰ دیں, بلاول صاحب کیوں نہ کہیں کہ جی ہم یہ چھوڑتے ہیں, صبح ہم چوتھا ٹینیور گزار رہے ہیں, ہم نہیں ڈلیور کر پا رہے ہیں عوام کے لیے, ہم نہیں نہ سیکیورٹی دے پا رہے ہیں, نہ ہم سٹریٹ کرائم روک پا رہے ہیں, نہ ہم ڈیولپمنٹ کر پا رہے ہیں, صرف ہم ایک ہی کام کر رہے ہیں کہ ہم نے لوگوں کا کیسے کچومر نکالنا ہے, لوگوں کو کیسے ہم نے رگڑا دینا ہے اور کس طریقے سے ہم نے اپنی نشستیں برقرار رکھنی ہے. اور ہم نے کہنا ہے کہ دیکھیں جی ہم جمہوریت قلم بردار ہے اور جمہوریت بہترین انتقام ہے, اور وہ انتقام ایسا لیتے ہیں یا خود حکومت میں بیٹھ جاتے ہیں صوبے میں اور مرکز میں سہولت کاری کرتے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں رگڑے پہ رگڑا لگائیں عوام کو, بھلے پنجاب ہو, بھلے سندھ ہو, بھلے وفاق ہو, بھلے بلوچستان ہو, بھلے کے پی کے ہو. دیکھیں جیل کا معاملہ جو ہے یہ پیورلی صوبے کا معاملہ ہے. آپ بتائیں کہ انہوں نے کیوں نہیں یہ کام کیے, کیوں ان کی زلزلہ آیا آپ نے قیدی باہر نکال دیا, قیدی مل کے 200 قیدیوں نے دیوار گرائی اور بھاگ گئے, اور آپ کہتے ہیں 80 قیدی ہم نے پکڑ لیے, 120 نکل گئے. اب آپ تک زلزلہ آنا ضروری نہیں ہے, دیوار تو کبھی بھی گرائی کبھی بھی گرائی. اچھا آپ 120 قیدیوں کی تفصیلات نہیں جاری کر رہے ہیں. آپ بتائیں بھائی 120 قیدی فلاں بیرک فلاں قیدی فلاں سزا یافتہ وہ غائب ہو گیا, نکل گیا. کہیں کسی کے گھر میں نہ گھس جائے کوئی ان میں سے, لوگ اطلاع تو کر سکیں. 120 قیدی جو فرار ہوئے ہیں ان کی تفصیلات دے نا, سندھ حکومت بتائے نا کہ یہ وہ کون کون سے ہیں, پتہ لگے ان میں سے کہیں نہ کہیں کوئی ایسا بندہ ہی نہ نکل گیا ہو جس کو آپ نے ڈیفینس سے اٹھایا تھا, جس نے ایک بچے کا مرڈر کیا تھا, جس نے منشیات کا دھندا کھولا ہوا تھا, کس کا کون سا چہیتا نکل گیا. یہاں پہ تو جیلوں سے لوگ فرار ہو کے افغانستان بھی پہنچے ہوئے ہیں, یہاں سے آزاد کشمیر کی جیلوں سے لوگ فرار ہو کے کہیں پہنچے ہوئے ہیں. آپ نے اب تک اتنا ٹائم گزر گیا, اچھا ہوا جی آپ نے 80 قیدی پکڑ لیے, چلیں بہت اچھا کیا آپ نے آئی جی جیل خانہ, لیکن آپ جو آپ نہیں پکڑ سکے ان 120 قیدیوں کا ڈیٹا کون سامنے لے کے آئے گا, کیوں نہیں لے کے آ رہے؟ بتائیں کہ اس جرم میں تھا, یہ سزا تھی, یہ معاملہ تھا, یہ نام تھا, کیوں نہیں سامنے آ رہا؟ یہی تو میں نے ریکویسٹ کیا جب علی فرقان نے کہا کہ جی یہ فلمی سکرپٹ, تو بھئی سکرپٹ میں تو کہیں نہ کہیں رائٹر یہ بھی لکھ رہا ہوتا ہے نا کہ اس میں پری پلانڈ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. کہیں نہ کہیں اگر 200 قیدی نکلتا ہے تو اس میں سے کوئی 6-7 بندے جو ہوتے ہیں ان کے لیے یہ ساری پلاننگ کی ہوئی ہوتی ہے. تو بھائی اس پر بھی جا کر آپ کو انکوائری کرنے کی ضرورت ہے. اور بڑا ویلڈ پوائنٹ کاشف صاحب کا کہ آپ ڈیٹیلز دیں نا بھائی, کوئی تصویریں ہوں گی آپ کے پاس, کوئی ڈیٹا ہوگا, شیئر کیجئے نا, آپ ٹی وی چینلز کے ساتھ کر دیجئے. ہم لوگوں کو بتا دیں گے کہ ان میں سے اگر کوئی شکل و صورت کا شخص آپ کے گھر میں گھسنے کی کوشش کرتا ہے, آپ کے پاس پناہ لینے کی, جاب لینے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کو مت رکھیں. یا اگر آپ کو کہیں چلتا پھرتا دکھائی دے تو پولیس کو اطلاع کریں. یہ تو بھائی مفرور ہے. تو لگتا تو ایسا ہی ہے کہ مفرور کو پکڑنے کی کہیں پہ کوشش نہیں. اور یہ اعظم صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ آسما آپ انہیں ریکویسٹ کر دیں کہ کوئی سی سی ٹی وی دے دیں, مطلب جب وہ بھاگے ہیں آخر کچھ تو ہوا ہوگا نا, اتنی بڑی جیل ہے, وہ اتنا سیکیورٹی کا انتظام آپ نے کیا ہوا ہے, کچھ تو دے دیں عوام کو, کچھ تو بتا دیں آپ. اعظم صاحب ویسے مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ یہ کہہ دیں نا, اگر آپ یہ کہہ دیں تو آپ تو کہیں کے بھی سی سی ٹی وی نکلوا سکتے ہیں. کیوں شراز صاحب, میرے کہنے پہ کوئی کیوں دے گا شراز صاحب؟ اعظم صاحب کہیں تو آ جائے گی سی سی ٹی وی. اعظم کو آپ بتائیں کہ زلزلے کے بعد جو مواصلات کا نظام تھا وہ بھی درم برم ہو گیا, اس لیے کوئی ریکارڈنگز نہیں ہوتی. ہاں بہت بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور ویسے انٹرنیٹ کے تو ویسے ہی ہمارے یہاں مسائل رہتے ہیں. اچھا جی, جب ہم کراچی کی بات کر رہے ہیں ناظرین, پروگرام میں میں ایک بریک شامل کرنے جا رہی ہوں, اور بریک کے بعد جب ہم آپ سے ملیں گے شو کے آخر میں, ابھی تو ہم کراچی کی بات کر رہے تھے نا, ہم کہتے کہ وہ سیف سٹی کبھی بھی نہیں رہا, شاید دہائیوں سے نہیں رہا, لیکن اب ہمیں یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد جو ہے نا, جو کیپٹل ہے پاکستان کا, وہ بھی کوئی سیف سٹی نہیں رہا ہے. آئے روز یہاں پر بہت ساری وارداتیں ہو رہی ہیں, اور ان میں بہت ساری وارداتیں جو ہیں وہ مرڈر کی ہیں, وہ قتل کی ہیں. وجوہات ان کی کچھ بھی ہوں, لیکن یہ واقعات اب تواتر سے ہوتے چلے جا رہے ہیں. اسلام آباد کے حوالے سے ہم بات کریں گے, جسے کبھی سیف سٹی کہا جاتا تھا, اب نہیں کہہ سکتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ بریک کے بعد ڈسکس. ویلکم بیک جی. شو کے آخر میں بات ہم کرنے جا رہے ہیں اسلام آباد کی, جہاں 17 سالہ معصوم بھولی بھالی لڑکی کا قتل ہوا ہے, جس نے سب کو لرزا کر رکھ دیا ہے. سوشل میڈیا پر اپنی معصوم صورت, بھولی بھالی مسکراہٹ اور چمکتی آنکھوں سے چھوٹی چھوٹی ریلز بنا کر خوشیاں بانٹنے والی ثنا یوسف کو کل شام قتل کر دیا گیا تھا. ثنا کو گھر میں گھس کر ایک بدبخت ٹک ٹاکر ہی نے صرف اس لیے گولیاں مار کر قتل کر دیا تھا کہ وہ اسے
नज़र अंदाज कर रही थी। सिर्फ इतनी सी बात पर किसी की जान ले लेना इंतहा पसंदी की इंतहा नहीं है नाजरीन। अच्छा, सना की जब हम बात कर रहे हैं तो उसके कत्ल के बाद से ये बात भी खुलकर सामने आ गई है कि सेफ सिटी में अब कोई भी सेफ नहीं है। कोई भी शख्स असलहा लेकर कहीं भी पहुंच सकता है, कहीं भी आ सकता है और किसी को भी गोलियां मारकर कहीं भी जा सकता है। जब तक पुलिस जागती है वो दूसरे या तीसरे शहर तक भी पहुंच चुका होता है। आज आईजी पुलिस ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की और कहा कि मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया, आला कत्ल भी बरामद कर लिया गया, लेकिन सवाल अपनी जगह मौजूद है नाज़रीन कि इस शहर की बाकी सनाएं क्या महफूज हैं? और ये हम सबके लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि हमारे बच्चे, हमारा मुस्तकबिल आखिर जा कहाँ रहे हैं और हम इससे बेखबर क्यों हैं। इस पर बात करेंगे जी। हमारे पैनलिस्ट तो हमारे साथ मौजूद ही हैं। मुझे अभी ज्वाइन किया है हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं, क्राइम की बीट को देखते हैं, गुलाम मुस्तफ़ा जंजुआ साहब इस वक्त आप देख सकते हैं स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। मैं पहले चाहूँगी कि हम गुफ्तगू का आगाज़ गुलाम मुस्तफ़ा ही से करें। जंजुआ, ये ब्रेक के दौरान मेरे रिसर्चर जो हैं ये मुझे एक दे के गए कुछ डेटा की लिस्ट है कि कितने क्राइम्स इस्लामाबाद शहर में हुए हैं और ये पिछले 3 साल का डेटा है। इस पर जब मैं नज़र दौड़ा रही हूँ तो मुझे तो ये दिखाई दे रहा है कि क्राइम रेट जो है वो जो साल गुजरते चले जा रहे हैं, वक्त गुजरता चला जा रहा है, ये सेफ सिटी जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा गैर महफूज होता चला जा रहा है। हर तरह के क्राइम के लिए लोग यहाँ पर मौजूद हैं, हर तरह का क्राइम यहाँ पर हो रहा है। जंजुआ, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि जिसको सेफ सिटी कहा जाता था वो अब बिल्कुल भी सेफ नहीं रहा। ये जो आपके पास जो डाटा आया है ये वजारत दाखिला का डाटा है और इसमें अगर आप नज़र दौड़ाएं तो 2024-25 में 201 मर्डर हुए हैं और जो सबसे हीनियस क्राइम है वो गैंग रेप का होता है और वो 23 गैंग रेप हुए हैं जिनके मुल्ज़मान जो हैं उनमें से कुछ को गिरफ्तार किया गया है जबकि कुछ जो हैं उनको इश्तिहारी करार दे के केस से जान छुड़ा ली जाती है। ऐसे ही अगर दूसरे आप रेप केसेस देखें तो उसकी तादाद 695 है और इसी तरह का हीनियस क्राइम जो है वो होता है अगवा का या फिर अबडक्शन का। उसमें 309 केसेस जो हैं वो इस्लामाबाद शहर में हुए हैं। यहाँ पर तमाम टेक्नोलॉजी जो है वो फ्राहम की गई है। ये 309 केसेस आपने कितने अरसे के बताए? ये 1 साल के हैं, ये 2024-25 के हैं। और इस्लामाबाद की पुलिस के हवाले से बात करें या शहर के हवाले से बात करें, यहाँ पर जंजुआ साहब इस्लामाबाद पुलिस आइडियल थी किसी वक्त में, किसी ज़माने में आइडियल हुआ करती थी। एक मिसाल भी हुआ करती थी, हम इसको इस्लामाबाद की मिसाली पुलिस भी बोला करते थे। लेकिन अब क्राइम रेशो इतनी ज़्यादा हो गई है कि हर साल अगर अगवा के केस हैं तो उसमें 100% इजाफा हो रहा है और अगर मर्डर के केस हैं तो उसमें भी 100% इजाफा होता चला जा रहा है। अब अभी आपने सना यूसुफ की बात की, इससे पहले तकरीबन 1 माह पहले एक गर्ल्स हॉस्टल में, वो भी टिकटॉकर थी लड़की, उस गर्ल्स हॉस्टल में जो है वो एक लड़का वहाँ पर गया और उसने वहाँ पर उसका मर्डर किया, लेकिन वो केस अभी तक सॉल्व नहीं किया जा सका। और ये जो सना यूसुफ का मामला है इसमें भी जो मर्डरर है वो ऑल द वे फैसलाबाद से इस्लामाबाद आया। इस्लामाबाद आने के बाद उसने कोशिश की कि वो सना यूसुफ से मुलाकात करे, लेकिन उसको जो वो वेपन लेकर आया वो फैसलाबाद से वेपन लेकर आया। अब रास्ते में 3 से 4 टूल प्लाजाज लगते हैं और इस्लामाबाद में इंटर होने के लिए भी जो है वो नाके भी बेशुमार लगाए जाते हैं, लेकिन उन नाकों पर भी किसी को अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया जिससे कोई ऐसी चीज़ बरामद हुई हो, मनशियात बरामद हुई हो या फिर कोई असला बरामद हो। अब ये भी लड़का जो है ये कल आया, इसके पास वेपन मौजूद था, इसने कोशिश की उससे मिलने की, जब वो नहीं मिली है तो ये घर के अंदर दाखिल हुआ और इसने जाके वहाँ पर उस लड़की का, उस बच्ची का मर्डर किया और उसके बाद मर्डर करने के बाद ये दोबारा फैसलाबाद फरार भी हो गया और उसके बाद यहाँ से पुलिस गई और जाके उसको गिरफ्तार किया गया। लेकिन गिरफ्तार करने का मतलब ये नहीं है, तमाम तर जो इन्वेस्टमेंट वफाकी हुकूमत इस शहर में कर रही है वो इस वजह से कर रही है कि ये क्राइम फ्री सिटी करार दिया जाए, लेकिन यहाँ पर क्राइम जो है फिर कहाँ पे है कि 100% आप कहते हैं कि इसमें इंक्रीज हमें हर साल देखने में आ रहा है क्राइम रेट के अंदर। इस्लामाबाद जैसे शहर में कोताही कहाँ पर है, कमी कहाँ पर रह रही है जंजुआ? अब मुख्तलिफ क्राइम है, मुख्तलिफ चीज़ों में जो है इसमें इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार भी कई केसेस में
मुलविस होते हैं, और ये केसेस सामने भी आए हैं जिसको इस्लामाबाद पुलिस से उनको टर्मिनेट भी किया गया, उनकी नौकरी स्क्रूटनी से के अमल पे आप सवाल उठा रहे हैं कि वो बेहतर नहीं है? इसमें स्क्रूटनी तो की जाती है, लेकिन जो रेशो है वो बहुत कम है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा अगर अपने इदारे का एहतसाब किया जाए तो उम्मीद है कि ये जो पुलिस के अंदर जो काली भेड़ें हैं उनको अगर आप पुलिस में से निकालें तो इस शहर में जो क्राइम बढ़ रहा है उसकी रेशो को कम किया जा सकता तो है। इस रेशो को कम करने के लिए जंजू, आप तो चूंकि रोज़ाना रिपोर्ट भी कर रहे होते हैं, आपका थानों में भी आना जाना लगा रहता है, आला अफसरान जो हैं उनसे भी आपकी मुलाकातें हो रही होती हैं, तो कहीं ना कुछ हो रहा है सेफ सिटी को मज़ीद सेफ बनाने में? कोशिश की जा रही है, लेकिन जो क्राइम है उसको रोका नहीं जा रहा। अभी फैज़ाबाद में 3 दिन पहले जो है वो रेड की गई, लेकिन उसमें भी कहा जा रहा है कि कुछ पुलिस एहलकार भी मुलविस थे, जिसकी वजह से वो रेड जो है वो नाकाम भी हुई और एक पुलिस ऑफिसर जो है वो शहीद भी हुए। बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर पुलिस जो है वो अपना खुद एहतसाबी का अमल जो है उसको तेज़ कर ले तो जो हीनियस क्राइम है उसके ऊपर कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है, ये एक बड़ी आपने वो बता दी कि वजह बड़ी क्या है और फिर उसको कंट्रोल करने की बड़ी एक सूरत क्या है कि अपने अंदर जो एक स्क्रूटनी का अमल है और अपने अंदर से जो लोग मुलव्वस होते हैं अगर उनको कंट्रोल कर लिया जाए तो ये वाक़यात कहीं ना कहीं बहुत कम हो सकते हैं। अच्छा, जब हम सना की बात करते हैं नाज़रीन, तो कातिल ने उसे कत्ल करने से पहले इस फूल सी बच्ची को एक फूल पेश किया और फिर उसको गोलियां मारी, सिर्फ इसलिए कि सना उसे मुसलसल नज़रअंदाज कर रही थी, जैसा वो चाहता था वैसा करने से इनकार कर रही थी। लेकिन नाज़रीन, क्या ये सोसाइटी के लिए लम्हा फ़िक्रिया नहीं है कि हम इतने ज़्यादा इंतहा पसंद हो गए हैं कि हम किसी चीज़ को बर्दाश्त ही नहीं करते? मैं अली आपकी तरफ आऊँगी। आप बहुत सारे इश्यूज़ पे बात कर रहे होते हैं, जिन बड़े इदारों के साथ आप मुंसलिक रहे हैं, बहुत सारी बड़ी शख्सियात के साथ आपकी मुलाकातें भी हो रही हैं, सोसाइटीज़ के कोर इश्यूज़ क्या हैं उनको भी आप कवर करते रहे हैं। आप ये फरमा दीजिएगा अली साहब कि किसकी ज़िम्मेदारी बनती है कि हमारे बच्चों को बताए, हमें बताए कि जैसा आप चाहते हैं अगर वैसा नहीं होता है तो ये आपकी इंसल्ट नहीं है, दूसरे के जज्बात का आपने एहतराम करना है। कवानीन को बेहतर बनाने में, सिटीज़ को सेफ बनाने के लिए क्या हो रहा है ये तो हम सब जानते हैं, हमारे बच्चों को ये चीज़ें सिखाने के लिए क्या हो रहा है? अली साहब, आपको कुछ दिखाई देता है हमारे मुआशरे में ऐसा होता हुआ? जी बिल्कुल अस्मा, ये आपने सही निशानदेही की है। इस वाक़े को आपको आइसोलेशन में नहीं देखना चाहिए। जिस तरीके से जंजुआ साहब ने जिक्र किया कि गुज़श्ता माह ही एक लड़की को हॉस्टल में कत्ल कर दिया गया, गुज़श्ता माह ही खुशाब में एक और टिकटॉकर थी इकरा, उसको कत्ल किया गया उसी के एक रिश्तेदार ने किए। तो ये बुनियादी तौर पर ये एक माशरती बीमारी इसको जो है वो कहा जा सकता है, जिसको दूर करने की ज़रूरत है। और इसके लिए एक मुकम्मल अप्रोच के साथ ना सिर्फ हुकूमत, ना सिर्फ रियासत, ना सिर्फ इदारे जो हुकूमती हैं उनको, बल्कि सिविल सोसाइटी को भी जो है वो अपना किरदार अदा करना होगा। ये इसके ऊपर बात तो हम यकीनन करते हैं जब कोई वाक़या होता है, लेकिन आप देखिए कि मुख्तलिफ अदवार में इस किस्म की चीज़ों को परवान चढ़ाया गया अपने सियासी मकासद के लिए। तो कभी इस्लामाइजेशन का या कभी मॉडर्नाइजेशन का नारा ज़रूर लगाया गया, लेकिन दोनों सूरतों में इसके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। तो ये इस बीमारी को जो है वो इसका हल करने के लिए जो है वो देखना होगा और इसके ऊपर एक अप्रोच लेके सिविल सोसाइटी को साथ लेके तमाम तबकात को लेके आगे बढ़ना होगा। तभी ये जो नौजवान हैं उनको इस तरफ जो है वो तरगीब दी जा सकती है, उनकी जहन साजी जो है वो की जा सकती है। जो इस्लामाबाद की आपने बात की, तो इस्लामाबाद एक बड़ा शहर बन चुका है। आज से 20 साल के मुकाबले में आज अगर आप इसको देखें तो 3 गुना बड़ा बन चुका है। और यहाँ की जो पुलिस अगरचे उसके सरबराह तो आईजी हैं, लेकिन ये उस काबिल नहीं है कि इस शहर की जो अब बड़ा एक शहर बन चुका है उसको कैटर कर सके, उसको देख सके, उसके मसाइल आपको लगता है कि यहाँ भी होने चाहिए? प्रोटोकॉल्स की हद तक तो इनकी कैपेसिटी है इस्लामाबाद पुलिस की, चूंकि ये ज्यादातर यहाँ पे बाबुओं का शहर है, यहाँ पे वुज़रा हैं, यहाँ पे सब लोग आते हैं, तो ये उन्हीं प्रोटोकॉल्स की हद तक तो अपनी जिम्मेदारियां अंजाम दे सकते हैं, लेकिन जराइम के हवाले से इनकी इस्तेदाद के ऊपर सवालात हैं। ठीक है जी, सवालात मौजूद हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शराज साहब ये जो सवाल है ये पेरेंट्स के ऊपर भी मौजूद नहीं है? कहीं ना कहीं हम वालिदैन की भी गलती नहीं है कि हम अपने बच्चों की तरबियत जो है वो ठीक से नहीं कर पा रहे हैं,
ان کی سرگرمیوں کو مانیٹر نہیں کر پا رہے ہیں. سر میں یہاں پر ذکر کرنا چاہوں گی ارمغان کیس کا. اس میں کیا تھا, قتل ہونے والا بچہ, اس کی ماں کو بہت ساری چیزیں پتہ تھی لیکن وہ چشم پوشی کر رہی تھی. قاتل بچہ, اس کے والد کو بہت ساری چیزیں پتہ تھی, وہ چشم پوشی کر رہا تھا. شاہ رخ جتوئی کا بھی میں یہاں پر ذکر کرنا چاہوں گی, جس کے والدین سب چیزوں سے آگاہ تھے, لیکن اس کے کیس کو کس طرح سے لڑا گیا اور پھر کس طرح سے اس کو نکال لیا گیا اس سارے کیس کے اندر سے, اور جو فیملی ہے اس کو کیسے ڈرایا دھمکایا گیا اور اس کو ملک چھوڑنے پر مجبور کیا گیا. یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں. شراز صاحب, ذمہ داری کس پہ ہے؟ والدین پہ نہیں آ رہی سر, جو اپنے بچوں کو گیجٹس دے کے فری ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی بچہ گیجٹ میں ہے, وہ گیجٹ پہ کیا کر رہا ہے, وہ منشیات خرید رہا ہے, منشیات فروش کر رہا ہے, لڑکیوں کے اندر انوالو ہے, یا لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ کیا چیز معاملات چل رہے ہیں. سر یہ ہماری پیرنٹس کی ذمہ داری نہیں ہے؟ میں خود 2 بچوں کی ماں ہوں, تو ہم پہ بھی تو ذمہ داری ہے نا سر. آسما صاحبہ آپ نے بالکل صحیح کہا, اور آپ نے جو ریفرنس دیے سارے کیسز کے وہ بہترین تھے, اور اس میں ایک اور ایڈ کر لیں جو زاہد جعفر کیس تھا, جی جی, دیٹ واز آلسو پارٹ آف the things happening over بہت here. ساری مثالیں سر, بالکل صحیح فرمایا. بحیثیت پیرنٹ دیٹ از دا پرائم ریسپانسبلٹی آف اس. مگر بدقسمتی یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان اٹھائیں اور دیکھیں تو میں نے اور آپ نے کہیں پہ پیرنٹنگ نہیں پڑھی, ہمیں نہیں بتایا گیا کہ پیرنٹنگ کیا ہوتی ہے. وٹ ایور وی تھاٹ از گڈ فار آر کڈ وی آر ڈوئنگ سو. تو انفارچونیٹلی ویسٹ اس چیز کو ریلائز کر رہا ہے. میں پھر کمپیئر نہیں کر سکتا کہ ویسٹ میں جو آزادی ہے وہ اپنی جگہ, مگر کہیں نہ کہیں they are actually making and prepare yourself for the parenting. Secondly, safe internet کا concept کہیں پہ نہیں ہے ہمارے ہاں. کوئی اس کے حوالے سے کوئی لاس نہیں ہے, جس طرح آسٹریلیا نے بھی لاس کو کنورٹ کیا کہ کوئی بھی بچہ جو 16 سال تک ہے وہ کوئی بھی انٹرنیٹ ایپ یوز نہیں کر سکتا, نہ اس پہ اپنا اکاؤنٹ بنا سکتا ہے. اور اگر آسٹریلیا نے اس چیز کو محسوس کیا اور اس کی ضرورت دی, تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے اوپر ٹو سم ایکسٹینٹ کہیں نہ کہیں کوئی اس طرح کے لاس کو امپلیمنٹ کریں, یا بحیثیت اسٹیٹ کوئی اس طرح کا لا بنایا جائے جو کم از کم پریونٹ کرے بچوں کو. ابھی جو اب سب سے بڑی خبر ہے, آج طلال چودھری جو وزیر مملکت ہیں, انہوں نے ایک ڈارک ویب کے اوپر بتایا کہ 50 بچوں کی جو ایلیسٹ ویڈیوز تھیں وہ ایک جرمن باشندے کی مدد سے ڈارک ویب پہ بیچی جا رہی تھی. میرا خیال ہے مظفر گڑھ کا یہ انسیڈنٹ ہے. سو یہ جو چائلڈ پورنوگرافی ہے, پہلے اس کے کیسز سامنے آ چکے ہیں. تو ہم بحیثیت سوسائٹی ہم کہاں پہ جا رہے ہیں؟ وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ, وی ہیو ٹو ریئلائز ہم چونچوں کا مربع بنتے جا رہے ہیں جو اپنے اسلامی اقدار کو بھی چھوڑ رہا ہے اور ایک ماڈریٹ سوسائٹی کی طرف بھی جا رہا ہے. سو نہ ہم اسلامی اقدار پہ سٹینڈ کر رہے ہیں, نہ ہم ماڈریٹ سوسائٹی پہ سٹینڈ کر رہے ہیں. تو ایگزیکٹلی وی نیڈ ٹو ڈیفائن آور سیلف بینگ اے پیرنٹ, وی ہیو ٹو ریئلائز آور ریسپانسبلٹیز, اور پھر ہم آگے دیکھیں. مولا علی کا قول ہے کہ ہر دور میں بچے جو ہیں ان کی تربیت اس دور کے مطابق ہوگی. میری اور آپ کی تربیت ہمارے پیرنٹس کی وہ اس دور کے مطابق. شراز صاحب, I'm really sorry, سگنلز کا شاید کوئی ایشو ہے. سر آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے. بڑی امپورٹنٹ آپ نے باتیں کی ہیں, اور آپ نے بجا فرمایا کہ چاہے وہ انٹرنیٹ کا استعمال ہو, ہم اپنے بچے کو اسکول بھیجوا رہے ہوں, کالج یونیورسٹی بھیج رہے ہوں, یا مدرسے میں بھیج رہے ہوں, جہاں کل ایک انسیڈنٹ ہوا کہ ایک بچے کو ریپ کرنے کے بعد وہاں پر جو قاری صاحب تھے اس نے اس کو 5 دن تک بند رکھا. تو اس میں کس کی ذمہ داری ہے؟ کیوں مجھے, آپ کو, اس کے قریب کے لوگوں کو, ایون اس کے پیرنٹس کو پتہ نہیں لگ پایا کہ اس بچے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو ساری ذمہ داری بچوں پہ ڈال کے فارغ ہو جانا کہ جی بچے کو یونیورسٹی بھیج رہے ہیں تو اس کی ذمہ داری ہے, یہ کہیں نہ کہیں ہم پیرنٹس کی ذمہ داری بنتی ہے. اور ابھی بھی بہت سارے لوگ جب یہ شو دیکھ رہے ہوں گے تو ان کے بچے کہیں نہ کہیں کسی کمرے میں گھسے فون یوز کر رہے ہوں گے, وہ اس فون کے اوپر کیا کر رہے ہیں بہت سارے پیرنٹس کو پتہ ہی نہیں ہے. اعظم, اور پھر ہم اعظم ملک یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ واقعہ ہو گیا, فلاں کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, فلاں کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. بھائی پیرنٹس کو بھی استعفیٰ دینا چاہیے پھر پیرنٹنگ سے. اگر ہم اپنے بچوں کو وہ وقت نہیں دے سکتے جو ان کا ایک حق بنتا ہے. اعظم, آسما آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. آج کل گھروں کا یہ عالم ہے کہ آپ کسی کے گھر میں چلے جائیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, آپ کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتے. ہر بچے نے اپنا موبائل ہاتھ میں پکڑا ہے, وہ انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے وہ ٹک ٹاک دیکھ رہا ہے, انسٹاگرام دیکھ رہا ہے, انٹرنیٹ جو ہے وہ سرچنگ کر رہا ہے. دیکھیں 1980 میں لنڈن کے اندر ایک ایسا ہی واقعہ آیا جب ایک کم عمر بچے کے ساتھ ریپ ہوا. اس کے بعد لنڈن کی گورنمنٹ نے پورے سسٹم کو پکڑ لیا, سول سوسائٹی, پیرنٹس, ٹیچرز, لا جو بنانے والے تھے, لا میکر سے, کہ بھائی ہم اس کو کس طرح سے ٹھیک کریں. اور آج 1980 اور آج ان واقعات میں بتدریج کمی آتی جا رہی ہے. دیکھیں پاکستان کا پرابلم یہ ہے کہ یہ کیس آف ریپیٹڈ ریجیکشن ہے. پہلے سیلولر ریجیکشن تھا, پھر فزیکل ریجیکشن ہوا. تو جب یہ بچی نے اپنے پیرنٹس کو بتایا ہوگا, کیا ان کے اس پیرنٹس نے
पुलिस के अंदर जाके कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई कि उनको किसी एक खास शख्स की तरफ से मुसलसल जो है वो धमकी अमेज कॉल्स आ रही हैं, ताकि पुलिस उसको ट्रेस करती है। देखें, पुलिस का जो कंडक्ट है उसके ऊपर तो आप बात ना करें। पुलिस इस मुल्क के अंदर जो है वो एक माफिया का नाम है, वो सिर्फ माफियाज के लिए काम करती है। पुलिस अगर इंसाफ देने के लिए यहाँ पर काम करना शुरू कर दे, कोई दौर होता था, काशिफ साहब बेहतर इसके ऊपर डिफाइन करेंगे, कोई दौर था कि मोहल्लों के अंदर, गाँव के अंदर जो थे वो पुलिस के जो एहलकार होते थे वो बहरूप बदल कर वहाँ की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते थे और अपने ऑफिसर्स को देते थे। अब ऐसी कोई चीज ही नहीं है। गली मोहल्लों में जाएं, जो छोटे छोटे बच्चे हैं हाथों में, कराची के अंदर उनकी गन्स हैं, मोबाइल्स हैं, जैसे आपने कहा मनशियात खरीद रहे हैं, कोई पता नहीं, चाइल्ड पोर्नोग्राफी चल रही है। ठीक हो गया। I'm really sorry आजम, I'm really sorry, वक्त हमारे पास कम है, लास्ट मिनट है। काशिफ साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी, क्या समझते हैं किस पे इसकी जिम्मेदारी आयद होती है, ये जो आजकल वारदातें वाकयात हो रहे हैं? मैं यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दूँ, मैं बिल्कुल भी नहीं ये कह रही कि सना जैसी लड़कियों का, लड़कों का जब मर्डर होता है तो उनके वालिदैन ज़िम्मेदार हैं जिनके बच्चे मर्डर हो रहे हैं। असल में उनके वालिदैन ज़िम्मेदार हैं जो ये मर्डर करते हैं अपने दोस्तों के घरों में जाके, या इस तरह के वाक़यात होते हैं। काशिफ साहब, देखिए, बुनियादी तौर पे ज़िम्मेदार माशरा है। हमने माशरे में अदम बर्दाश्त को फ़रोग दिया, हमने बर्दाश्त को फ़रोग नहीं दिया, दलील को फ़रोग नहीं दिया, सब्र को फ़रोग नहीं दिया। उसमें वालदैन हो, उसमें अकाबरीन हो, असातिज़ा हो, जो कोई भी हो, अगर ज़्यादती हो रही है तो हमें ये सोचना चाहिए कि हमने अपने अपने ताईं अपने बच्चों को सब्र की तलकीन देनी है, बर्दाश्त की तलकीन करनी है। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया तमाम पैनलिस्ट का हमारे साथ मौजूद रहे, और स्पेशल थैंक्स टू गुलाम मुस्तफ़ा जंजुआ साहब, आपने आज हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, कल मिलते हैं दोबारा।